की सलामती हो। आप सभी एक दूसरे को कहें खुदावंद आपको बरकत। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया, ग्लोरी टू जीसस। हम सब मिलकर खुदा के नाम को जलाल देंगे और तालियां बजा के खुदा के पाक रूह को वेलकम करते हैं और इस बात की भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं खुदा ने हम सबों को, हमारे खानदानों को एक और नया दिन बख्श दिया ताकि हम उसके चरणों में आकर आज के दिन का आगाज कर सकें। मेरे अज़ीज़ों, वक्त बहुत तेज़ी के साथ बदलता जा रहा है। खुदा का कलाम ये बयान करता है, वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन जो है वो बुरे हैं। बाइबल हमें अलर्ट करती है, बाइबल हमें बेदार करने की कोशिश करती है कि हम आने वाले बुरे हालात से बच सकें, क्योंकि बाइबल के मुताबिक यीशु मसीह के आने से पहले बहुत सारी चीज़ें जो बदल जाएंगी और हम देखते हैं दुनिया में ऐसा ही हो रहा है। लेकिन ईमानदारों को खुदा चाहता है कि वो बेदार हो और हर तरह की सुस्ती ठंडापन जाए और हमें मिलकर खुदा के नाम को जलाल देना है और फिर बहुत सारे लोगों के लिए दुआ करनी है जो इस वक्त शरीर इब्लीस के कब्ज़े में फंसे हुए हैं, क्योंकि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो शैतान इब्लीस है और ये सबका ही है, किसी एक का नहीं है। और इसके साथ फाइट करने के लिए हमें अपने उन रूहानी हथियारों को इस्तेमाल करना है। उन रूहानी हथियारों में सबसे बड़ा हथियार जो है वो खुदा का कलाम है, इस पर दुआ है, फिर खुदा की तारीफ करना है, खुदा की शुक्रगुजारी करना है। बाइबल में हम पढ़ते हैं तो क्या लिखा है, अपने सारे हथियार बांध लो और इब्लीस का मुकाबला कर दो, वो तुमसे भाग जाएगा। सो आए खुदा के कलाम में से हम अपनी रहनुमाई के लिए, अपनी बरकत के लिए, अपनी नसीहत और तरबियत के लिए पढ़ेंगे मुकाशवा की किताब, उसका 3 बाब 20वीं आयत मुकद्दसा को पढ़ते हैं। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, देख मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने जाने से हम सबों पर खुदा की बरकत हो, आमीन। सब बोले आमीन, आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, आज हम देखेंगे कि खुदा जो है वो हर रोज़ हमारे दरवाज़ों पर दस्तखत देता है, दरवाज़ों पर खटखटाता है। क्यों खटखटाता है? उसकी वजह है, क्योंकि खुदा हमसे प्यार करता है और वो हमें मुश्किलात में, मुसीबतों में, परेशानियों में देखकर खुश नहीं है। लेकिन अगर हम उसे दावत नहीं देंगे, अगर उसके दस्तक को हम समझेंगे नहीं, कि 2 तरह की दस्तक होती है, एक शैतान की तरफ से होती है, एक खुदा की तरफ से होती है। हमें ये भी देखना है, आप जब दरवाज़ा कोई नोक करता है तो आजकल तो बहुत सारे छोटे छोटे लेंस लगा दिए जाते हैं, उसमें से हम थोड़ा सा देखते हैं कि बाहर कौन आया है। अगर कोई शख्स हमारा मिलने वाला है तो फिर हम उसको अंदर आने देते हैं। अगर कोई ऐसा शख्स है जिससे हमें खतरा है तो हम दरवाज़ा नहीं खोलते। इसी तरह हमें भी जब दस्तक होती है तो बड़े मुतात होना है कि ये ना हो कि हम दरवाज़ा खोल दें तो शैतान आपकी ज़िंदगी में आ जाए। तो ये दरवाज़ा कौन सा है? ये आपके दिल का दरवाज़ा है। वहाँ खुदा हर रोज़ आपके दिलों के दरवाज़ों पर दस्तखत करता है ताकि कोई उसके लिए दरवाज़ा खोले, क्योंकि खुदा ज़बरदस्ती आपकी ज़िंदगी में नहीं आ सकता जब तक आप उसके लिए दरवाज़ा नहीं खोलेंगे। तो यीशु मसीह ने कहा, देख मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। कितनी खुशी की बात है कि हमारा मुनज्जी, नजात दहिंदा जो है वो हमारे घरों में आता है, आमीन। आपके पास आता है ताकि आपके साथ वो आकर रहे और आपके साथ खाना खा सके। ये एक जिंदा खुदा की बात है, मुर्दा कोई भी नहीं आ सकता आपके पास, आमीन। आपका खुदा जिंदा है और जिंदा ही आपके घर में आ सकता है और जिंदा ही
آپ کے دروازے پر کھٹکھٹاتا ہے تاکہ کوئی اس کے لیے دروازہ کھولے۔ تو میرے عزیزو، ہمیں ہر روز اس کی دستک کو پہچاننا ہے۔ یسوع مسیح نے فرمایا میری بھیڑیں جو ہیں میری آواز کو سنتی ہیں۔ آمین۔ تو ہمیں اس کی آواز کو پہچاننا ہے۔ اگر کوئی میری آواز سن کر، آمین، اس کے بعد اور بھی کوئی آواز آتی ہے، ہمیں اس بات پر بھی غور کرنا ہے کہ یہ میرے چرواہے کی آواز ہے، میرے خداوند کی آواز ہے۔ اور یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ کس کی آواز ہے؟ جب آپ خدا کی آواز کو ہر روز سنیں گے تو آپ کو اس کی پہچان ہوگی۔ آمین۔ ایک بچہ جو ہے، کیونکہ بچپن سے جب چھوٹا سا ہوتا ہے تو اپنی ماں کی آواز کو سنتا رہتا ہے۔ آپ 1000 لوگوں میں بھی اس بچے کو لے کر جائیں گے تو وہ اپنی ماں کی آواز کو پہچانے گا۔ آمین۔ ایسے ہی ہے نا، کسی اور کی آواز کو نہیں پہچانتا کیونکہ وہ اس آواز سے وہ واقف نہیں ہے۔ اس لیے آپ کو اور مجھے بھی اپنے چرواہے یسوع کی آواز کو پہچاننا ہے تاکہ ہم فوراً سست نہ پڑے اور اٹھے اور دروازہ کھول دیں اور اس کو ویلکم کریں۔ آمین۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ اس کو ویلکم کرو۔ جب تک یسوع ہماری زندگی میں نہیں آتا تو پھر تب تک آپ ایک پرسکون زندگی نہیں گزار سکتے۔ یسوع کے آنے سے آپ کی حالت بدل جاتی ہے، آپ کے مسائل کا حل آپ کو مل جاتا ہے۔ خدا حل مشکلات ہے، وہ آپ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے آیا ہے، لیکن اگر آپ اس کو دعوت نہیں دیں گے تب تک وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ دیکھا، اگر کوئی، اس میں کوئی شرط نہیں ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے جو یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں دعوت دینا چاہتا ہے، وہ اس کے گھر آئے گا۔ کیا لکھا ہے؟ دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ آمین۔ کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے ہر روز آپ کے ساتھ کھانا کھائے؟ آپ جب اس کو انوائٹ کریں گے اپنے دسترخوان پر تو وہ ضرور آپ کے کھانے کی سیٹ پر آ کر بیٹھ کر آپ کو برکت دے گا۔ آمین۔ کیونکہ ہم یسوع کے مسیح کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہمیں ہر روز اس کو اپنے پاس بلانے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے گھر میں اس کو انوائٹ کریں، اپنے بچوں کی زندگیوں میں خدا کو انوائٹ کریں، اپنی کلیسیا میں انوائٹ کریں، اپنے اس علاقہ میں یسوع کو انوائٹ کریں۔ آپ جب تک نہیں کریں گے خدا خود کچھ نہیں کرے گا۔ آمین۔ تو سارے مل کر اس آیت کو پڑھتے ہیں۔ دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور میرے ساتھ۔ آمین۔ اب یہاں ایک وعدہ بھی ہمیں نظر آتا ہے، اور یہ وعدہ کیسے پورا ہوگا؟ جب آپ دروازہ کھولیں گے۔ کتنی خوشی کی بات ہے کہ وہ منجی ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے گا۔ آپ کتنے لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں، مہمانوں کو، وہ نہیں آتے، لیکن یہ مہمان کیسا ہے جو آپ کے دروازوں پر کھڑا ہوا۔ آمین۔ تو اس مہمان کو اپنے گھر میں بلائیں، تو پھر آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں آنے لگے، کیونکہ وہ آپ کا منجی ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ سو خداوند آپ کو اور مجھے اس کلام سے برکت دے۔ آمین۔